बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान मिर्ज़ा नदीम बेग, प्रोग्राम व्यूज़ ऑन न्यूज़ विद मिर्ज़ा नदीम बेग में। ना कि आप जानते हैं कि हमारे खबरनामे में स्पेन, यूरोप और दूसरे मुल्कों की खबरें होती हैं। आज की सबसे पहली खबर का ताल्लुक यूरोप में कोरोना वायरस की सूरत हाल से मुतल्लिक है। स्पेन, इटली, इंग्लैंड और वेल्स मार्च और मई 2020 के दौरान कोविड-19 वबाई मर्ज की पहली लहर के दौरान सबसे ज़्यादा अमवात वाले ममालिक थे, जबकि स्विट्ज़रलैंड और यूनान वो ममालिक थे जिनकी लहर के आखिरी महीनों में सबसे ज्यादा अमवात हुई। यह आदाद-ओ-शुमार इंटरनेशनल स्टडी का नतीजा है जिसमें 2020 के दौरान इंग्लैंड, यूनान, इटली, स्विट्जरलैंड और स्पेन में रिकॉर्ड की गई अमवात पर वबाई अमराज के असरात का तज्जिया किया गया, जिनके लिहाज से 2015, 2019 और 2020 के दरमियान इंग्लैंड में 40,631 मर्द और 27,739 खवातीन हलाक हुई। इसके बाद इटली में 59,327 मर्द और 52,206 खवातीन, स्पेन में 35,868 मर्द और 33,208 खवातीन, यूनान में 5,380 मर्द और 5,909 खवातीन और स्विट्जरलैंड से 5,788 मर्द और 4,526 खवातीन हलाक हुई, जिनकी मौत का सबब कोरोना वायरस था। स्पेन में कोरोना की वजह से स्कूलों में स्टूडेंट्स के अलावा टीचर्स भी कोरोना वायरस में मुब्तला हैं, जिसका अंदाजा इस अमर से लगाया जा सकता है कि स्पेन में 3,32,000 स्टूडेंट्स और 23,532 टीचर्स कोरोना पॉजिटिव की वजह से क्वारंटीन में हैं और 37,000 क्लासरूम्स बंद हैं। मुल्क भर में कुल 11 एजुकेशन सेंटर्स बंद कर दिए गए हैं। 15 दिन पहले स्पेन में 1,22,33 तलबा क्वारंटीन में थे या कोविड की वजह से पॉजिटिव थे, जबकि क्वारंटीन में असातिज़ा की तादाद 19,335 थी। यूरोपीय यूनियन में पनाह हासिल करने के लिए दरखास्तें अपनी बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गई हैं। इनमें 2,800 पाकिस्तानी भी शामिल हैं। इस बात का इंकशाफ यूरोपीय यूनियन की एजेंसी बराए असाइलम ने किया है। सितंबर और नवंबर 2021 में दाखिल की गई पनाह की दरखास्तें गुज़िश्ता 5 साल के दौरान सबसे ज़्यादा रिकॉर्ड की गई। रिपोर्ट के मुताबिक अफगानिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद 13,000 दरखास्तों के साथ सबसे बड़ा ग्रुप है। 11,500 दरखास्तें शाम से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद ने दाखिल की हैं, जबकि 4,300 दरखास्तों के साथ इराकी तीसरे नंबर पर हैं। इस दौरान वेनेजुएला के 3,300, पाकिस्तान के 2,800 और कोलंबिया के 2,500 अफराद ने यूरोप में पनाह हासिल करने के लिए दरखास्तें जमा करवाई हैं। बार्सिलोना शहर का मोहल्ला सांत आंद्रियो ओमिक्रॉन से सबसे ज़्यादा मुतासर होने वाला इलाका है और लगातार 3 हफ्तों से यहाँ पर ओमिक्रॉन से मुतासरा अफराद की तादाद बढ़ रही है। यहाँ पर 3,063 मजमूई तौर पर कोविड-19 से मुतासरा अफराद हैं। दूसरे नंबर पर ग्रासिया का मोहल्ला है, जहाँ पर कोविड-19 से मुतासरा अफराद की तादाद 2,927 है। बार्सिलोना में स्यूता बिया का मोहल्ला वाहद मोहल्ला है, जहां कोरोना वायरस के केसेस में कमी वाक़ हुई है। बार्सिलोना में मुख्तलिफ लेबर यूनियंस की कॉल पर कतलान ट्रेड बोर्ड ने लेबर इस्लाहात के खिलाफ गुज़िश्ता रोज़ मुजाहरा किया, जिसमें वर्कर्स की बहुत बड़ी तादाद ने शिरकत की। मुजाहरे की कॉल CGT, IAC, CNT, COBAS, COS और SOS लेबर यूनियन ने दी थी। बार्सिलोना के होर्ता गेनार्डो के एक निजी खेत में 25 मीटर गहरे कुएं में गिरने वाले वर्कर को अमदादी वर्कर्स ने रेस्क्यू कर लिया। मुतासरा वर्कर को कुएं में गिरने से मामूली नौयत के जख्म भी आए। फायर फाइटर्स ने तकरीबन 2 घंटे की मेहनत के बाद वर्कर को रस्सों की मदद से निकाला। स्पेन के शहर गरनाता में पुलिस ने एक 36 साल कार ड्राइवर को गिरफ्तार कर लिया, जो नशे में धुत था और कार को जेर जमीन मेट्रो के ट्रैक पर ले आया था। ये वाकया 1 बजे दिन पेश आया। पुलिस ने जब ड्राइवर का अल्कोहल टेस्ट किया तो वो पॉजिटिव आया। ब्रेक्जिट यानी बरतानिया के यूरोपीय यूनियन से इनखला ने बरतानिया और यूरोपीय यूनियन के दरमियान तिजारत को सख्त नुकसान पहुंचाया है, जिसका अंदाजा इस अमर से लगाया जा सकता है कि इकोनॉमिक्स रिसर्च इंस्टीट्यूट ने अपनी रिपोर्ट में बताया है कि बरतानिया को मजमूई तौर पर 27 ममालिक की बरामदात 2019 में 602% थी और 2021 में ये परसेंटेज कम होकर 5.2% रह गई। इसके अलावा इसी मुद्दत में यूरोपीय यूनियन के अलावा बरतानवी दरामदात 3.9% से कम होकर 2.6% रह गई। पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन PIA ने ऑस्ट्रेलिया, मालदीव और हांगकांग के लिए डायरेक्ट फ्लाइट चलाने का फैसला कर लिया। PIA के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर एयर मार्शल अरशद मलिक ने कहा है कि PIA का इस्तांबुल और बैंकॉक के लिए भी 2 बार बराह रास्त फजाई ऑपरेशन शुरू करने का प्लान है। PIA हुक्काम के मुताबिक बरतानिया, अमेरिका और यूरोपीय मुल्कों के लिए बराह रास्त परवाजों की बहाली के लिए यूरोपीय, बरतानवी और अमरीकी सिविल एविएशन अथॉरिटी से बातचीत जारी है।
ان کا کہنا تھا کہ ایاسا نے یورپی ملکوں کے لیے پروازیں چلانے کے لیے آڈٹ کا کہا ہے۔ آڈٹ کلیئر ہوتے ہی پروازیں بحال ہو جائیں گی۔ کینیڈین حکام کو امریکہ سے غیر قانونی بارڈر کراسنگ کا سامنا ہے۔ دوسری جانب کینیڈا کی پالیسی یہ ہے کہ ہنرمند افراد پوائنٹ اسکورنگ فارمولے کے تحت مہاجرت اختیار کریں۔ سرحدی پولیس کو ایک کسان کی اطلاع موصول ہوئی تھی کہ کھیتوں کے قریب 2 نابالغ، ایک نوعمر اور ایک شیرخوار بچے کی نعش ملی ہے۔ یہ نعشیں یو ایس اور کینیڈا کے سرحدی علاقے میں پائی گئیں۔ فلوریڈا کے ایک ٹیکسی ڈرائیور شینٹ پر یہ الزام عائد کیا گیا ہے کہ وہ انسانی اسمگلنگ کے اس گھنونے کاروبار میں ملوث ہے۔ حکام کا یہ خیال ہے کہ ایک خاص مقام پر ٹیکسی ڈرائیور نے منجمد کر دینے والی سردی میں ان افراد کو بارڈر کے قریب اتار دیا۔ اس دن شدید دھند اور درجہ حرارت تقریباً -35 ڈگری کے قریب تھا۔ لتھوانیا کی وزیر اعظم انگریڈ نے کہا ہے کہ بیلاروس کے ساتھ متصل سرحد پر نگرانی کے لیے کیمرے نصب کیے جائیں گے۔ اس منصوبے پر تقریباً 40 ملین یورو کی لاگت آئے گی۔ انہوں نے مزید بتایا کہ یورپی یونین کے ساتھ بات چیت کے مطابق بارڈر فورسز کے ساتھ نگرانی کرنے کے مقابلے میں کیمرے نصب کرنا واضح طور پر ایک سستا منصوبہ ہے۔ لتھوانیا اور بیلاروس کے مابین 680 کلومیٹر کی طویل سرحد واقع ہے۔ برطانیہ میں طوفان کی وجہ سے ملک میں تباہ کاریاں جاری ہیں، جس کے دوران ایک خاتون ہلاک ہو گئی جبکہ 62,000 گھر بجلی سے محروم ہو گئے۔ برطانوی میڈیا کی رپورٹ کے مطابق اسکاٹ لینڈ میں 85 میل فی گھنٹہ کی رفتار سے ہوائیں چلیں۔ پولیس نے لوگوں کو غیر ضروری سفر نہ کرنے کی ہدایت کر دی ہے۔ جب بات ہو 100% حلال کھانوں کی تو ایک ہی نام، عادل تندوری ریسٹورنٹ۔ بارسلونا میں مہمان نوازی کا پہلا نام عادل تندوری ریسٹورنٹ، بر صغیر کے روایتی حلال کھانوں کا مرکز۔ گرل تندوری روسٹ، چکن اور مٹن ٹکا، سبزیاں اور تڑکے والی دالیں، رس ملائی اور فالودہ۔ قاری عبدالرحمان کی فخریہ پیشکش، غریب و امیر کے لیے۔ اٹلی میں اومیکرون کے پھیلاؤ کے حوالے سے معلوم ہوا ہے کہ وہاں کرونا وائرس کے رپورٹ شدہ تقریباً تمام کیسز اومیکرون ویریئنٹ کے ہیں۔ اٹالین نیشنل ہیلتھ انسٹیٹیوٹ کے ایک سروے کے مطابق 95% کیسز اومیکرون ویریئنٹ کے ہیں۔ اٹلی میں گزشتہ روز کرونا وائرس کے 1,55,000 سے زائد کیسز رپورٹ ہوئے ہیں۔ ملک میں کرونا سے 389 اموات بھی رپورٹ کی گئی ہیں۔ آکسفورڈ یونیورسٹی اور لندن اسکول آف ہائیجین اینڈ ٹروپیکل میڈیسن کی مشترکہ تحقیق میں بتایا گیا ہے کہ کووڈ کے باعث بہت زیادہ بیمار ہو کر ہسپتال میں زیر علاج رہنے والے مریضوں میں ڈسچارج کے چند ماہ بعد موت یا دوبارہ ہسپتال میں داخلے کا امکان دگنا زیادہ ہو جاتا ہے۔ تحقیق کے مطابق کووڈ سے بچ جانے والے مریضوں میں آنے والے 10 ماہ میں موت کا خطرہ دیگر افراد کے مقابلے میں لگ بھگ 5 گنا زیادہ ہو سکتا ہے۔ جرمنی میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 2 لاکھ سے زائد کووڈ کیسز رپورٹ کیے گئے۔ یہ وبا کے شروع ہونے کے بعد سے جرمنی میں کرونا کیسز کی یومیہ بلند ترین شرح ہے۔ ایک ہفتے قبل تک جرمنی میں نئے انفیکشن کی مجموعی تعداد 70,000 سے کم تھی۔ اس وبا میں تیزی سے اضافہ تشویش کی ایک نئی لہر ساتھ لایا ہے۔ جرمنی میں اب تک 9 ملین افراد اس وائرس سے متاثرہ ہو چکے ہیں، جبکہ ہلاکتوں کی تعداد 1 لاکھ سے زائد ہو چکی ہے۔ پاکستان میں ویزا فری کرتارپور کوریڈور لوگوں کو ایک دوسرے کے قریب ملانے کا باعث بن رہا ہے۔ نئی دہلی میں موجود پاکستانی ہائی کمیشن نے 74 سال بعد بھائی سے ملنے والے سکہ خان کو ویزا جاری کر دیا۔ اعلامیہ کے مطابق سکہ خان کو پاکستان میں اپنے بھائی محمد صدیق سے ملنے کے لیے ویزا جاری کیا گیا ہے۔ دکانوں اور سپر مارکیٹس میں سیکورٹی کیمروں اور کیش رجسٹرار کی خرید و فروخت اور انسٹالیشن کے لیے ہم سے رابطہ کریں۔ تھائی لینڈ میں ایک ٹیٹو آرٹسٹ ایک نہیں، 2 نہیں بلکہ 8 بیویوں کے ساتھ رہتا ہے اور یہ تمام بیویاں ایک چھت کے نیچے انتہائی خوش بھی ہیں۔ اونگ ڈیم سروت نامی ایک نوجوان ٹیٹو آرٹسٹ نے حال ہی میں اپنی ان شادیوں سے متعلق بتایا۔ اونگ ڈیم سروت کی تمام بیویوں نے اس کو دنیا کا سب سے مہربان انسان قرار دیا ہے۔ پیرس میں 85 سالہ فوٹوگرافر کی مصروف سڑک پر موت نے دل ہلا دیے۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق فوٹوگرافر رینی رابرٹ رات کو چہل قدمی کے دوران پھسل کر گر گئے۔ رپورٹ کے مطابق وہ 9 گھنٹے تک بے یار و مددگار سڑک پر پڑے رہے اور کوئی ان کی مدد کو نہ آیا اور ٹھنڈ کے باعث رینی رابرٹ انتقال کر گئے۔ ہسپانوی ٹینس سٹار رافائل نادال نے روسی حریف دانیال میدویف کو ہرا کر آسٹریلین اوپن ٹینس 2022 مین سنگلز کا ٹائٹل جیت لیا۔ یہ رافا نادال کا ریکارڈ 21واں گرینڈ سلام ٹائٹل ہے۔
नादाल ने दूसरी बार ऑस्ट्रेलियन ओपन टाइटल जीता है। नाजरीन मोहतरम, ये था आज का खबरनामा जो मैं आपकी खिदमत में लेकर हाजिर हुआ था। उम्मीद है कि आपको हमारा ये सेगमेंट पसंद आएगा। आपसे गुजारिश ये है कि आप हमारे चैनल BBC अपडेट TV को सब्सक्राइब करें, इसके प्रोग्राम को लाइक करें और कमेंट बॉक्स में आकर कमेंट करना मत भूलिए, क्योंकि आपका कमेंट करना हमारी इज्जत अफजाई और हौसला अफजाई का सबसे बड़ा जरिया है। नाजरीन मोहतरम, अल्लाह तबारक व तआला की हजूर दुआ है कि वो हमें ईमान और सेहत की सलामती के साथ जिंदा रखे और हमारा खात्मा ईमान के ऊपर करे और रोज़े महशर नबी कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत और शफाअत नसीब फरमाए। आमीन या रब्बिल आलमीन। इसी दुआ के साथ अपने मेज़बान मिर्ज़ा नदीम बेग को कल तक के लिए इजाज़त दीजिए। इंशाअल्लाह कल दोबारा आपकी खिदमत में हाजिरी होगी। तब तक अल्लाह हाफिज़।